ओके जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से ख़बर है और एक इंकशाफ शेख रशीद अहमद ने किया है। अपनी इस वीडियो में हम आपसे वो भी शेयर करेंगे। पहले बात कर लेते हैं हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की नज़रबंदी के हवाले से, और शायद तहरीक लब्बैक कारकुनान के लिए ये एक खुशखबरी वाली ख़बर हो, लेकिन इसके परसे पर्दा भी कुछ हक़ाइक़ हैं। तो अरशद मेहंदी इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। मेहंदी साहब, आज हाई कोर्ट में नज़रबंदी के ख़िलाफ़ जो है वो दरख्वास्त भी दायर हो गई है, क्या देख रहे हैं? देखें, बिल्कुल ये दरख्वास्त तो दायर हो गई है, लेकिन ओवरऑल मुझे ये नज़र आता है कि तहरीक लब्बैक की जो है ना वो थोड़ी सी कमज़ोरी थी, जिसकी वजह से साद रिजवी जो है ना अभी तक वो अंदर हैं। क्योंकि आपने देखा कि जब इन्होंने प्रोटेस्ट किया तो उसके दो फेज़ थे। एक में इनके ऊपर हुकूमत ने चढ़ाई की, उनको मारा दाड़ा, उसके बाद दूसरा जो फेज़ था वो पूरा पाकिस्तान इनके साथ खड़ा हो गया था, पूरी सियासी जमातें इनके साथ खड़ी हुई थी। हुकूमत बैकफुट पे चली गई और फौरी तौर पे हुकूमत ने इनके साथ मुज़ाकरात किए और इनकी सारी बातें मानी, करारदाद की बात भी मान ली। तो उस वक्त टाइम था इनके पास कि जो है वो साद रिजवी को भी रिहा करवा सकते थे, अपने कारकुनों को भी रिहा करवा सकते थे। इन्होंने जल्दबाजी की अपना एहतजाज खत्म करने में, और इनके अपने कारकुनों ने भी उस पर एतराज़ किया कि आप क्यों जा रहे हैं। अगर ये उस वक्त थोड़ा सा जो है वो अपने एहतजाज को अपने कारकुनों की रिहाई के साथ मशरूत कर देते तो शायद एक ही दिन के बाद साद रिजवी भी बाहर होते, कारकुन भी बाहर होते, और इनको ज़रूरत ही ना पड़ती प्रेस कॉन्फ्रेंसों की, इनको ज़रूरत ही ना पड़ती एहतजाज की दोबारा। अब देख लें, तकरीबन काफ़ी मेरे ख्याल से 1.5 माह से ऊपर हो गया है कि अभी तक जो है वो साद रिजवी भी अंदर है, इनके बहुत से कारकुन भी अंदर हैं। तो ये अच्छी बात है कि वो जो दरख्वास्त हुई है, लेकिन अब देखना यह है कि अदालत की जानिब से क्या फ़ैसला आता है। अदालत ने महकमा दाखिला पंजाब से जवाब तलब कर लिया है इस सिलसिले में। ठीक है, चीज़ें मतलब हो रही हैं, लेकिन ज़ाहिर लग नहीं रहा कि इतनी जल्दी जो है ना वो उनकी रिहाई जो है वो हो सकती है। चूँकि अगर उन्होंने रिहा करना ही होता तो उनको शायद वो पहले ही रिहा कर देते। 1-1.5 माह उनको अंदर रखने की ज़रूरत ना पड़ती। अभी मेरे ख्याल से मज़ीद वो रखेंगे इनको अंदर। यानी अभी मामला कुछ तय नहीं पा रहे फिर इसका नहीं, मतलब? अभी नज़र नहीं आ रहा कि कोई मामला इनके तय पाए हों। अच्छा। अच्छा, ये बताइएगा कि वो जो आपने बात की है, हम भी काफ़ी दिनों से यही बात नोट कर रहे हैं कि एक तो एहतजाज ख़त्म करने में जल्दबाजी का मुज़ाहरा किया गया। जो दरख्वास्त है उसमें ये कहा गया है कि कानून वगैरह तो हाथ में नहीं लिया गया, और हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के जो चचा हैं अमीर हुसैन रिजवी, उन्हों की जानिब से ये आज दरख्वास्त दी गई थी। और मज़े की बात है, इससे एक दिन कबल जो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के वकला हैं उन्होंने उनसे मिलने की कोशिश की, लेकिन उन्हें मिलने की इजाज़त नहीं दी। तो थ्रेट तो है अभी? डेफिनेटली थ्रेट है। आप देखें ना, आप जो बात कर रहे हैं कि उन्होंने जनाब अली दरख्वास्त दी, और अब अगर इसका थोड़ा सा माजी देखें तो उन्होंने क्या किया था। साद रिजवी ने एक एहतजाज का ऐलान ही किया था ना, इसके अलावा उन्होंने किसी का कोई कत्ल तो नहीं कर दिया था, इसके अलावा उनके ऊपर कोई चोरी डकैती तो नहीं थी। लेकिन उन्होंने बहुत सारे केसेस उनके ऊपर बना दिए। उन्होंने कहा जी नहीं जी, साद रिजवी को अभी हम नहीं छोड़ सकते, उनके ऊपर ये भी केस है, उनके ऊपर ये भी केस है, उनके ऊपर ये भी केस है, ये अदालत में चलेगा और उसके बाद उनकी रिहाई होगी। हालांकि ये बिल्कुल उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई थी, कोई उनके ऊपर कोई केस नहीं था, कोई चक्कर नहीं था, लेकिन उनको उन्होंने अंदर रखना था उन्होंने अंदर। और अभी भी ऐसा ही लग रहा है कि वो इंटरनेशनल प्रेशर में है हुकूमत, और हुकूमत अभी जो है वो साद रिजवी को इतनी जल्दी जो है वो बाहर नहीं आने देगी। अच्छा, आपको लगता है कि साद रिजवी अगर बाहर होते या मौलाना खादिम हुसैन रिजवी मरहूम हयात होते, तो ये जो इसराइल फ़लस्तीन वाला मामला हुआ है पाकिस्तान में कोई सख्त किस्म का एजिटेशन होता? और मैं तो पुराने ये खादिम हुसैन रिजवी की तकरीर सुन रहा था, तो एक तो जज्बा ईमानी जाग उठता है। डेफिनेटली ऐसे ही है कि अगर हादम रिजवी साहब हयात होते या साद रिजवी साहब बाहर होते तो डेफिनेटली जो तहरीक लब्बैक का इस पर मौक़िफ़ भी आना था, तहरीक लब्बैक ने सड़कों पर भी निकलना था, और एक बड़ी तहरीक भी इस हवाले से चल सकती थी। लेकिन इस वक्त क़यादत का खासा फुकदान जो है वो नज़र आ रहा है तहरीक लब्बैक में, कि आपने देखा कि सोशल मीडिया पे भी लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि यार आपने फ्रांस के लिए ये किया, आपने जो है वो सड़कों पर निकलाए, लेकिन इस मामले पर आप क्यों खामोश है। बिल्कुल खामोशी है, कोई एहतजाज की कॉल नहीं दी गई, कोई उनके साथ इज़हारी यकजहती के लिए कोई सड़कों पे नहीं आया। तो ये एक चीज़ है कि अगर खादिम रिजवी साहब हयात होते या साद रिजवी साहब जेल में ना होते तो एक बड़ा प्रोटेस्ट किया जा सकता था, एक बड़ी आवाज़। अच्छा, इमरान भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। TLP के हवाले से कुछ इनके पास भी खबरें हैं, ख़ासतौर पर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के मैटर को लेकर। जी भट्टी साहब। जी, बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई। ये जो सारी सिचुएशन फ़लस्तीन की अभी रिसेंटली देख रहे हैं, इस तहरीक का जो आगाज़ था वो जितने भी मुक़द्दसात हैं इस्लामी, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनकी तौहीन जो की जाती है उनके ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर नमूस रिसालत। और फिर आपको याद होगा कि मौलाना खादिम रिज़वी ख़ास तौर पर बैतुल मुक़द्दस का ज़िक्र करते थे, सलाहुद्दीन अय्यूबी का ज़िक्र करते थे, वो पुकारते थे उन्हें कि सलाहुद्दीन अय्यूबी कहाँ है। आज वही सिचुएशन
کل تک وہ جو بات کرتے تھے مولانا خادم حسین رضوی کے ہمیں دیا جائے سب کچھ، ہتھیار اسلحہ ایٹم دیا جائے، ہم بیت المقدس فتح کریں گے اور جمعہ وہاں پہ پڑھائیں گے سب کو، آج جو سچویشن بنی اس پہ آپ کی میری تقریباً ہر پاکستانی ہر مسلمان کی یہی آواز ہے کہ صلاح الدین ایوبی کہاں ہے، صلاح الدین ایوبی کہاں ہے، ہر مسلمان پکار رہا ہے۔ یہ صرف قیادت کا فقدان جو ابھی ٹی ایل پی کے حوالے سے بات کی ہے بھائی نے، صرف ٹی ایل پی کے پاس نہیں ہے، یہ قیادت کا فقدان اس ملک کے پاس بھی ہے، امت مسلمہ کے پاس بھی ہے۔ یہ قیادتوں کے فقدان جب تک ختم نہیں ہوں گے تب تک امت مسلمہ کا کوئی پرسان حال کوئی کچھ نہیں ہوگا۔ بٹ صاحب سعد رضوی کے خطوط کہاں؟ سعد حافظ صاحب کے حوالے سے تھوڑا سا بتاؤں کہ جب حافظ صاحب کے ان کو گرفتار کیا گیا تو ان کے خط جو آپ کے سامنے آئے میڈیا پہ، وہ کہا جاتا رہا کہ یہ فیک ہیں، یہ فیک ہے۔ جو میری اطلاعات ہیں اور جو جیل کے جو اندرونی رہے وہاں سے کہ یہ وہ خط ہیں جو حافظ صاحب نے خود لکھے، حافظ صاحب کے لکھے گئے اب خط۔ نظر بندی آپ دیکھ رہے ہیں ختم ہو اب جائے؟ نظر بندی یہ ختم نہیں ہوگی، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک دم سے اچانک ایک لیٹر آ جاتا ہے، پہلے تک یہ تک حافظ صاحب کو رہا کر دیا جائے گا، بیل دائر کر دی جائے گی، سارے معاملات ہو جائیں گے، اور ایک دم اچانک ریسنٹلی 3 دن پہلے دوبارہ ایک لیٹر جاری کر دیا جاتا ہے، یہ حافظ صاحب کو 15 دن کے لیے مزید نظر بند کر دیا جائے گا، اور کوئی وجہ بھی نہیں بتائے گی اس کو ایکسٹینڈ کرنے کی۔ جب تک ایف اے ٹی ایف کی تلوار آپ کے سر پر ہے، اگر ایف اے ٹی ایف کا اجلاس، یہ جو ساری سچویشن بن گئی ہے اب اوورآل دنیا کی، مجھے نہیں لگتا کہ ایف اے ٹی ایف کا اجلاس ہے اس ہوگا اور اس میں اس بارے میں بات ہوگی، اس کو مزید ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا، ایف اے ٹی ایف کا اجلاس آگے چلا جائے گا، اس کے ساتھ ہی یہ جو ان کی نظر بندی کے احکامات میں تصحیح کی گئی یہ مزید آگے بڑھ جائیں گے، یہ اتنی جلدی حافظ صاحب کو رہا کرنے والے نہیں ہیں۔ اچھا مہدی صاحب، وہ کل عدم قرار دینے والا جو تھی کمیٹی وہ بھی پیچھے چلی گئی بیک پہ معاملہ؟ ہاں ڈیفینیٹ ہے، وہ چیزیں بھی جو ہے نا وہ ابھی لٹک گئی ہیں اب معاملات جو ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ تحریک لبیک کی جانب سے جو سٹانس اس وقت لیا گیا تھا وہ کافی کمزور سٹانس تھا۔ اگر وہ تھوڑا سا اپنا سٹانس ان کا تگڑا ہوتا تو ان کے لوگ بھی رہا ہوتے اور وہ جو قلعدم کا معاملہ تھا شاید وہ بھی ختم ہو جاتا جلدی، لیکن ابھی یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ بیک پہ چلی گئی ہیں، ابھی کچھ نظر نہیں آ رہا، ابھی بالکل تحریک لبیک کی قیادت بھی بظاہر جو ہے وہ کہیں پہ نظر نہیں آ رہی، اور خود جو حکومت بھی ہے اس معاملے میں جو ہے نا وہ لچک دکھاتی ہوئی نظر فی الحال نہیں آ رہی، اور ایسا نہیں لگ رہا کہ شاید مستقبل قریب میں سعد رضوی صاحب کو رہا کر دیا جائے گا۔ جی مہدی صاحب، میں ایک خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں، شیخ رشید احمد جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں ان کے حوالے سے ندیم ملک صاحب سما کے اینکر ہیں، انہوں نے انٹرویو دیا، اور ندیم ملک صاحب نے جب ٹی ایل پی کے مستقبل کے حوالے سے اور خاص طور پر جو کال عدم قرار دیا گیا ہے وہ نوٹیفیکیشن واپس لے رہے ہیں یا نہیں اس پر بات ہوئی، تو شیخ رشید احمد نے پھر دبے لفظوں میں ٹی ایل پی کی جو سیاسی پاور ہے اس کی تعریف تو کی لیکن کھل کر مدح سرائی نہیں کی، اور ایک پوائنٹ انہوں نے یہ لازمی اس میں ڈسکس کیا کہ اگر عام انتخابات ہوتے ہیں یا پھر بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں تو ٹی ایل پی جو ہے وہ ایک بہت بڑی سیاسی پاور ہے، اور جو تحریک انصاف کے لیے نہ صرف خطرہ ثابت ہو سکتی ہے بلکہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کے لیے بھی خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، اور ٹی ایل پی کا جو ووٹ بینک ہے وہ بڑا معنی اس سلسلے میں رکھتا ہے۔ تو یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ یہ تو پورا پاکستان جان چکا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان ایک بہت بڑی سیاسی پاور ہے، اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ سیاسی طور پر یہ اپنے آپ کو کس طرح منظم کر پاتے ہیں، کیونکہ ان کی جو قیادت ہے، جو حافظ سعد رضوی ہیں وہ نظر بند ہیں، ابھی تک کارکنان بھی رہا نہیں ہو پائے، اور ڈسکے کے الیکشن میں بھی یہ چیز سامنے آئی تھی جو تحریک انصاف نے اپنی شکست کی وجہ بتائی کہ ٹی ایل پی کے جو 20,000 ووٹ تھے وہ نون لیگ کی نشین افتخار کو پڑے تو ہم الیکشن ہار گئے، تو ٹی ایل پی کو اس جانب بھی جو ہے وہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اور دوسری جانب جو پاکستان کی دو بڑی پنجاب کی خاص طور پر سیاسی بڑی جماعتیں ہیں نون لیگ اور تحریک انصاف جو سٹیک ہولڈرز ہیں، اب وہ دیکھتے ہیں کہ تحریک کو کس طرح رام کر پاتے ہیں، لیکن اندر خاتے بہت بڑی کھچڑی پک رہی ہے، اور بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ فی الحال اتنی جلدی حافظ سعد حسین رضوی کی جو نظر بندی ہے وہ ختم نہیں ہوگی، اور جو کالعدم کا ٹائٹل دیا گیا ہے وہ بھی اتنی جلدی واپس نہیں لیا جائے گا۔ اللہ حافظ۔